बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूँ प्रोफेसर मोहम्मद अशरफ जहाँ, हेड ऑफ क्रिटिकल केयर एंड एनेस्थीसिया एट अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज जिन्ना हॉस्पिटल लाहौर। आज हम आपसे बात करेंगे कुर्बानी के बारे में कि कुर्बानी का गोश्त कैसे पकाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, किन लोगों को परहेज करनी चाहिए और इसको कैसे महफूज करना चाहिए। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो पूरा साल इतना गोश्त नहीं खाते, तो जब ये कुर्बानी का गोश्त खाते हैं तो ये गोश्त जो कि बहुत ही ताकतवर होता है, बहुत ही सेहतमंद जानवर का होता है, उनका मैदा बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो उनको उल्टियाँ और पेचिश शुरू हो जाते हैं और उनका निज़ाम ख़राब हो जाता है और उनको उससे काफ़ी ख़तरनाक प्रॉब्लम हो सकती है, जिससे उल्टियाँ और पेचिश होने से उनको अच्छे खासे मसाइल दरपेश आ सकते हैं। कुर्बानी का गोश्त महफूज नहीं करना चाहिए। ये महफूज करने के लिए नहीं होता, ये अल्लाह ताला ने इस्लाम में एक बहुत ही एक अच्छी चीज़ रखी हुई है कि कुर्बानी का गोश्त जो है उसको आप तकसीम करें, आप उसको गुरबा में तकसीम करें, अपने रिश्तेदारों में तकसीम करें, उन लोगों में तकसीम करें जो पूरा साल गोश्त नहीं खाते, उनको भी इस दिन गोश्त खाने का हक दें और उनको भी गोश्त पहुँचाएँ। अगर बिलफर्ज आपने गोश्त कुछ महफूज करना ही है तो आप ऐसे करें कि उसको पहले गोश्त को ठंडा होने दें, उसके बाद उसको गोश्त को अच्छी तरह से धोकर साफ करके उसमें से जो भी उसके जो छिछड़े वगैरह हैं वो निकाल के उसके बाद उसको आप फ्रीज़र में रख लें, ताकि जब भी आप इस्तेमाल करना चाहें तो आप कर सकें। जो मरीज़ दिल के मरीज़ हैं, जो शुगर के मरीज़ हैं, जिनको कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा रहता है जिनका, या जिनको यूरिक एसिड की प्रॉब्लम रहती है, उनके लिए ये गोश्त फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि ये गोश्त रेड मीट होता है, बहुत ही ताकत वाला होता है। ये दिल के मरीजों को भी नुकसान पहुंचाता है, यूरिक एसिड से बहुत तेज़ी से बढ़ जाता है, और शुगर वाले मरीजों में चूँकि पहले ही उनमें कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती होती है तो उनके लिए ख़तरनाक होता है। बुज़ुर्गों और बच्चों को भी इस गोश्त से एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि ये गोश्त इतने आराम से हज़म नहीं होता। गवर्नमेंट भी इस बात पर जोर देती है कि जो उनके अलाइशे हैं, जो जानवर आप ज़बह करते हैं, उनको आपने अच्छे तरीके से ठिकाने लगाना है। अगर आप उनको अच्छे तरीके से किसी जगह पे नहीं उसको महफूज करते या उसको ठिकाने नहीं लगाते, उससे बहुत ज़्यादा बीमारियां जन्म लेने का खदशा होता है। और जब भी आप गोश्त को इस्तेमाल करते हैं या आप उसको कुर्बानी का जानवर ज़बह करते हैं तो उसके बाद आपने हाथ को अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। जब आप अलाइशों को हाथ लगाते हैं तो उसके बाद भी आपने हाथों को साफ़ कर लेना है अच्छी तरीके से, और अगर आपके पास कोई सैनिटाइज़र मौजूद है तो उसको यूज़ कर लें, वरना साबुन से अच्छी तरह से धो लें, ताकि उस पर जो लगे हुए कोई चीज़ें हैं, कोई जरासीम है, जो ऐसी चीज़ें हैं वो आपके हाथों को टच ना करें, हाथों पे रह न जाए और उसके बाद उसको आगे फिर बीमारियां फैलने का खदशा ना हो। अगर किसी शख्स को फ्लू है या बुखार है, उसको कुर्बानी के जानवर से एहतियात करना चाहिए। यहाँ पे ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं वायरस की जो इन जानवरों के साथ आती हैं, जैसे वो चीचड़ है, यानी कि हम हर चीज़ को अच्छे तरीके से देख तो लेते हैं लेकिन फिर भी खदशा है कि उनमें कोई प्रॉब्लम रह सकती है। तो इसलिए जिन मरीजों को पहले हुई कोई कोरोना की बीमारी है या कोई वायरल का इन्फेक्शन है, कोई फ्लू है, खांसी है, बुखार है या कोई प्रॉब्लम है, वो इस जानवर को, जो कुर्बानी के जानवर है, इसको हाथ ना लगाएं, इससे एहतियात करें और इससे दूर रहें। जैसे मैंने पहले वादा किया है कि जो कुर्बानी का गोश्त है ये तकसीम करने के लिए होता है, ये महफूज करने के लिए नहीं होता, इसको आपने फ्रीज नहीं करना। लेकिन तकसीम करने के लिए आपका एक बहुत ही एक जो बुनियादी असूल है कि गोश्त को 3 हिस्सों में तकसीम करें बराबर मिकदार में। ये नहीं है कि रान घर में रख लें, कलेजी घर में रख लें और जो दूसरे जो गोश्त है जो छिछड़ों वाला है वो आप बाकी तकसीम करते हैं। इसको बराबर मिकदार में तकसीम करें, जिसमें उसकी एक एक चीज़ जो है बराबर मिकदार में, चाहे वो कलेजी है, चाहे रान है, चाहे फुट का गोश्त है, वो बराबर मिकदार में हो। और उसके बाद उसको जैसे आपने तकसीम करना है कि किसी बर्तन में लेके जाना है या किसी शापर में, लेकिन ये ख्याल रहे कि अगर शापर में करते हैं तो उसमें आपने हड्डियों को देखना है कि हड्डियाँ ना हो कि अगर जो उसमें से शापर को फाड़ के बाहर आ जाए और कोई नुकसान ना दे। तो तकसीम करने के लिए इसको जो भी उसके जानवर के अज़ा हैं उनको प्रॉपर तरीके से आपने 3 हिस्सों में बांटना है। एक हिस्सा आपका अपना होता है,
ایک آپ کے رشتہ داروں کا ہوتا ہے اور ایک ان غربا کا مساکین کا ہے جن کو سارا سال یہ گوشت کھانے کی سہولت میسر نہیں ہوتی۔ یہ گوشت بہت ہی صحت مند جانور ہوتے ہیں، صحت مند گوشت ہوتا ہے، بہت ہی طاقتور گوشت ہوتا ہے، اس لیے اس کو استعمال کرنے میں ان مریضوں کو خاص طور پر احتیاط کرنی ہے۔ اگر انہوں نے گوشت استعمال کرنا ہے تو ایسے ہی کیجیے گا کہ گوشت کو اچھی طرح سے آپ نے کوک کرنا ہے، پکا لیجیے گا، پکا کر بہت ہی تھوڑی مقدار میں سبزیاں استعمال کریں، سیلڈ استعمال کر کے گوشت اور ساتھ دہی استعمال کریں اور ساتھ وقفے وقفے سے گوشت کھائیں، مناسب مقدار میں، پیٹ بھر کر نہ کھائیں تاکہ ان کو یکدم دل پر بوجھ نہ پڑے یا یورک ایسڈ ان کا بہت تیز نہ ہو جائے۔ گوشت کھانے کے بعد کولڈ ڈرنک سے احتیاط کیجیے گا، کولڈ ڈرنک گوشت کے فوراً بعد کھانے سے پرابلم ہو سکتی ہے، خاص طور پر ان مریضوں میں کہ اس میں کاربونیٹڈ واٹر ہوتا ہے جو کہ ان مریضوں کو نقصان دے سکتا ہے۔ اگر ہم بچوں کی بات کرتے ہیں تو بچوں کو جانوروں سے دور رکھا جائے، اس کی دو وجوہات ہیں۔ ایک تو ہے کہ کچھ جانور جیسے کہ آپ اس میں سوشل میڈیا پہ دیکھتے رہتے ہیں کہ وہ جانور کسی ٹائم بھی بے قابو ہو جاتا ہے اور بچوں کو ٹکر مارتا ہے یا اس کو نقصان پہنچاتا ہے، تو پھر اس وقت اس کا ازالہ ممکن نہیں ہے۔ اس لیے بچوں کو ان جانوروں سے دور رکھا جائے، کیونکہ یہ جانور گاؤں سے آئے ہوتے ہیں اور کافی صحت مند ہوتے ہیں، تو جب یہ شہر میں آتے ہیں ان کو ذرا ایک مختلف قسم کی آب و ہوا ملتی ہے، مختلف قسم کا ماحول ملتا ہے، یہ کنٹرول میں نہیں رہتے اور اس وقت بچوں کو بھی بڑوں کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ لیکن بچوں کو خاص طور پر اس سے دور رکھیں، اور جہاں پر قربانی کا گوشت آپ تیار کر رہے ہوں تو بچوں کو احتیاط کریں کہ وہ جانوروں کے پاس بھی نہ جائیں اور گوشت سے جہاں پہ جس جگہ پہ آپ گوشت بنا رہے ہیں اس سے بھی دور رہیں۔ بزرگ افراد ہیں ان کے لیے بھی میں یہ مشورہ دوں گا کہ وہ گوشت سے پرہیز کریں، بہت زیادہ گوشت نہ کھائیں۔ اگر ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، شوگر یا بلڈ پریشر یا کوئی دل کا مسئلہ نہیں ہے، یورک ایسڈ کی پرابلم نہیں ہے، تو گوشت کو بہت ہی مناسب مقدار میں استعمال کریں، اس کو اچھے طریقے سے کوک کر کے دہی کے ساتھ استعمال کریں اور سیلڈ ساتھ یوز کر لیں، بہت ہی کم مقدار میں کھائیں، وقفے وقفے سے استعمال کریں، یہ نہ ہو کہ ان کا پیٹ خراب ہو جائے یا ان کے دل پہ کوئی اثر ہو جائے تو اس سے زیادہ پرابلم نہ ہو جائے۔ تو ان کو بہت ہی کم مقدار میں گوشت کھانا چاہیے اور تھوڑے تھوڑے مقدار میں وقفے کے ساتھ گوشت استعمال کرنا چاہیے۔ آخر میں جو عوام الناس کو ایک پیغام آپ کے چینل کے توسط سے دینا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جی قربانی کا گوشت کھانے کے لیے کم اور بانٹنے کے لیے زیادہ ہوتا ہے۔ یہ ایک اثار ہے، قربانی نام ہی اس کا ہے کہ آپ ایسا ایک جانور تلاش کرتے ہیں جو بالکل بے عیب ہو، جس میں کسی قسم کا کوئی نقص نہ ہو، بہت ہی پلا ہوا ہو، صحت مند ہو، اس کو آپ اپنی آنکھوں کے سامنے ذبح کروا کے اس کے بعد اس کے حصے کر کے اس کو تقسیم کرتے ہیں۔ تو آپ کو جہاں تک بھی ہو سکے اس گوشت کو لوگوں تک پہنچائیں، اپنے فریزر نہ بھریں اور کم سے کم مقدار میں کھائیں، اچھی طرح سے پکا کر کھائیں اور دہی اور سیلڈ ساتھ یوز کریں اور وقفے وقفے سے کھائیں، ایک دفعہ پیٹ بھر کر نہ کھائیں، اور کوشش کریں کہ یہ غربا تک، مساکین تک اس گوشت کی آسانی سے فراہمی ہو سکے تاکہ ایسے لوگ بھی گوشت استعمال کر سکیں جنہوں نے پورے سال میں گوشت نہ کھایا ہو۔ جی بہت شکریہ۔